قصد 3 صلیبیوں کے سامنے اگلی قسط میں ہم جائیں گے جدید دور کی طرف، جہاں خلافت کے زوال کے بعد غزہ پر برطانویہ ورتیار صہیونیت سلطہ قائم ہوا۔ ہم دیکھیں گے کہ کیسے 20ویں صدی میں غزہ ایک بار پھر خون و آہن کی وادی بن گیا۔ سوچنے کا سوال آج کیا متم صلاح الدین ایوبی جیسی کیا تباہ کیا ہے؟ اگر نہیں تو ہم کس کی طرف دیکھیں، اور اگر ہے تو ہم ماس کی پیروی کیوں نہیں کرتے؟ اگر آپ کو یہ قسط متاثر کرنے لگی ہو تو لائک کریں، کامنٹ کریں،
हमें बताएं कि आपको सलाहुद्दीन यूबिया का कौन सा पहलू सबसे ज्यादा पसंद आया। शेयर करें ताकि ये जज्बा, ये गैरत हर दिल तक पहुंचे। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि अगली किस्त की इत्तला सबसे पहले आप तक पहुंचे। इख्तितामिया, ये तो IBR वॉरियर्स विजडम की तीसरी किस्त। हमने देखा कि कैसे गजा एक बार फिर दुश्मनों के चंगल से आजाद हुआ और उम्मत मुसलमान ने अपनी गैरत को जिंदा किया। याद रखें, तारीख वही याद रखती है जो अपनी शिनाख्त और अपने मकसद को नहीं भूलते। अगली कसरत तक दिल को मजबूत रखें, जबान को सच पर रखें और अमल को ईमान से जोड़ें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू।